स्टेज नोस इंतहाई काबिल एहतराम द्रुन मशर मोहम्मद सोहेल आफरीदी से वज़ीर आला खैबर पुख्तनख्वा, MNA इकबाल आफरीदी, MPA गनी आफरीदी, MPA अदनान कादरी से, शफीजान से, नूर मलगरी, मशरोन कशरोन स्किन रूबी और मजमुई तोगा उपरीदाई कौम लांडे खबरे में कौम वजीर आला से पे दसरा खबरे कभी कलाचे पा अमरीका के धमाका वशवा वलियानाबाद पर 2004 के 2004 के दे ऑपरेशन फैसले वशवे नो दे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे असम्बली के यो सीट वो वागा सीट दे इमरान खान से खपल सीट वो और 2004 के इमरान खान हुए चित्तों से कबायली सीमों के ऑपरेशन शुरू का वो खुजाब टोल कबायली सीमा के कर्जे दलायम जदे कबायली खाल को दे रिवाज न खबारियम दे रिवायात न खबारियम पता असम्बली के नोर चौक देख जो दे रिवायात न खबर न दी तो से दे बान कमरो फैसले मकाओ दा दे ऑपरेशन फैसला दा बे तो से न उजो खरो वताई बे नशोए दो कबायली सीमोना बियाम दागा सिवा लास पिंजला स्कोला दविश खाते ऑपरेशन है चवार लास पिंजला जरा वाले ऑपरेशन है दगो पकबाइली सीमों के उकड़े नतीजा दारोर से दा चे उस नोर ऑपरेशन दा पारा चे कम दी लिया रहा मोरावी हो याई चे नोर ऑपरेशन है कहूं सवाल दा के गलू चे कहा ऑपरेशन है कामयाबी में नो बिया पल ऑपरेशन चला कावे वो कहा ऑपरेशन है कामयाबी नवे नो बिया बे पल ऑपरेशन तो ला दे मन दे बोला चे कामयाबी देर की पता बोंदे दे मंगुलास दे मंग कबाइली सीमे पोया दी ओ कबाइली ओ प्रीति कोमा पैवा खबर बोंदे डेर जोन वाजे हा पोई को कराची दे तक ऑपरेशन प्योरे के दे सोहेल सेप्तो से लारोगलो और खबर रे तवका चेता ऑपरेशन दे तो मकसद कम उनदे वो शिकायत जोताई खो अल्हम्दुलिल्लाह देता से सर पैर आसमानों से सार दाई चले खोने पूरा वज़ीरात आलाइश हैसियत न लारी वज़ारतुल आइश हैसियत न लारी मनसबुल आइश हैसियत न लारी ओहदे आइश हैसियत न लारी का हैसियत लारी पल कौम में हैसियत लारी पल खौरा में हैसियत लारी पल कौम बंदे गैरत कभी पल खौरा बंदे गैरत कभी परुन ये में तवीली वो चिन्ह दे ऑपरेशन नलो में तवियाई चिन्ह दे ऑपरेशन तबे जोरावार वे तबे बदमाश वे एमोसरा पलोस की डुपाक लिश्ता खो जबारोस रश्ता खालक रोस रश्ता कौम रोस रवे लोड दाई ज़वान कुल रोस रवे लोड दाई युवा खेग लबे इंशाअल्लाह ताला तो ज़लम रसूम तो दाफिस तायत में रसूम सोहेल से पता खबर तोलम बोराक्षा चिपका मावरेस दो तोर मखियो अवाल ये वेल चा ऑपरेशन काऊ पजोर ये काऊ दे चा प्लोर दे रो बंदे मालिकी ख्वाजा आसिफ पे असम्बली के हुए अता तारड़ पे असम्बली के हुए उदा नोर तोर मखी दो बेडेर पहुंचा का सीना बंदे वेल चे काऊ ये वो जोलेमा तो होते मिनरल वाटर स्कूल वाला इंसान ये तो हो पे एसी के जोन तेरा वाला इंसान ये तो हो पे हीटर के जोन तेरा वाला इंसान ये तो सखाबारी है जब मैदान के सवाल आता है मैदान के बहाल को तो तेरेगी 75 साल के लिए चिशाई वर्कड़ी दी बेवशना हदी काट ना बगैर दे तो खाल को ला वर्कड़ी चिशाई दी तो सहूलियात वर्कड़ी दी चिरियाना बाद तो देख ज़ेना बमुंगमान ने फैसले कावे चगे दो तशनशू चेकेनो दो खाल को सरा
دغو خلکو سره فارمولا کو دغو سره شته دی حل به یې ته وښایي خو نه ځکه چې سهیل افریدي صاحب لا یې شکست دی خو هغه و خو د الله کورونه والله خیر الماکرین ومکروا ومکر الله والله خیر الماکرین یو انسان پلان کوي یو الله پلان کوي بهترین کارساز الله تعالی دی د الله شان ډېر غټ دی بیا څه وشو واوره وشوه ونښتو په خپل پلان کې بیا ترې مخکې تلا شو نو وروسته هماغه تور مخې یې بیا راومخې کړه کړو بیا یې ویل چې مونږ خلک نه دي راوباسلي دا 25 تاریخ ته پلور ورکړی و دا 25 تاریخ ته پلور ورکړی و دا چا ورکړی و تو ورکړی و چې 25 تاریخ نه پهلا بېر وځو وزه زه ته د الله په ذات قسم کوم چې په کوم باندې مونږ یې مور راوړی دی چې په کومه شپه باندې واوره اورېده او خلک ولته ګیر شو دا سهیل افریدي وزیر اعلی صاحب دغه ټوله کانوایي تیاره کړې وه چیف سکرټري او باقي خلک یې روباسلي وو او دغه ویل چې زه یې میدان خلکو له ورځم ما ورته وویل چې سهیل بھائی ته ویل ته څه کوې په دا شپه باندې نوره مسله به جوړه شي ما له یې ویل کرون مې راته وخوړو چې زه په دا کې درویغ نه ویم شیا به په سوړه کې ناست وي او زه به په هیټر کې ناست وم دا څنګه کېدای شي الله به رانه سبا پوښتنه نه کوي ما ورته ویل مو چې زه هم سهیل افریدي یم عبدالغني صاحب هم سهیل افریدي دی شفیع جان هم سهیل افریدي دی مونږ یې تو په طرف نه څو تو ورور نوید هغه سهیل افریدي دی مونږ څو که نه یې توی طرف نه ډېر په مینت سماجت باندې مونږ دی وسور کړو او مونږ ویل ته ټوله شپه تېره کړه خپل کوشش هم وکړو چې خلک رووځي دا خبره چې دغه ویایي چې دا په خپله خوښه راوتلي دلته د چا د ورور واده نه و چې دلته راتلو خپل کونه یې پرېښوو و نورې توسې چې کوم دي د نیو ودونه وو چې یا دپاره راتلو په ظلم هم راوباسلي دي په جبر هم راوباسلي دي خو یوه خبره واضحه ده او په دا یې ختموم چې انشاءالله تعالی دا سرپیره ځوانان دا به د خپلې خاورې سره د خپلو ځوانانو سره د خپلو سپینږیرو شملورو سره د خپلو خویندو میندو سره د هغو د لوپاټو د عزتونو سره د سر په قیمت هم ویلوړ وي انشاءالله تعالی ډېره مننه